अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम इंशाअल्लाह तख्ती नंबर 10 सुकून यानी जज़्म के मुताल्लिक़ पढ़ना सीखेंगे। इसमें हम दो कायदे सीखेंगे, पहला सुकून का और दूसरा हरूफ़े कलकला। चूँकि इस मश्क में हरूफ़े कलकला आ रहे हैं, हम हरूफ़े कलकला की अदायगी करेंगे, तो इनकी अदायगी से पहले हम हरूफ़े कलकला के मुताल्लिक़ जानेंगे। पहले हम सुकून के मुताल्लिक़ जानते हैं। इस मुड़ी हुई हरकत को सुकून यानी जज़्म कहते हैं, और जिस हरफ के ऊपर जज़्म हो उस हरफ को साकिन कहते हैं। जैसे अब बा के ऊपर जज़्म है तो बा साकिन है। अब साकिन हरफ की अदायगी कैसे होगी? साकिन हरफ हमेशा अपने पिछले हरफ से मिलाकर एक दफ़ा पढ़ा जाएगा। यहाँ पे भी साकिन हरफ आ जाए वो हमेशा अपने पिछले हरफ से मिलाकर एक दफ़ा पढ़ा जाएगा। अब हरूफ़े कलकला की तरफ आते हैं। कलकला के लफ्ज़ी माना जुम्बिश के हैं। कलकला के लफ्ज़ी माना जुम्बिश के हैं। ये सिर्फ 5 हरूफ में पाई जाती है, जिनका मजमुआ कुतुबु जद्दिन यानी क़ाफ तो ब जीम दाल, इनको हरूफ़े कलकला कहते हैं। इनकी अदायगी के वक्त इनके मखरिज में जुम्बिश होती है। जब हम इन हरूफ को अदा करते हैं तो इन हरूफ की अदायगी के वक्त इन हरूफ के मखरिज में जुम्बिश पैदा होती है। जैसे अब क़ाफ क़ाफ क़ा ब जीम दाल। हरूफ़े कलकला की अदायगी की 3 हालतें हैं, हालत वक्फ़, हालत सुकून और मुतहर्रिक। हालत वक्फ़ में सबसे ज़्यादा जुम्बिश होती है। जैसे इसकी मिसाल है तबक़ तबक़। इसमें क़ाफ, जब हमने क़ाफ पे वक्फ़ किया तो ज़्यादा जुम्बिश हुई तबक़। और जब ये हालत सुकून में होते हैं तो हालत वक्फ़ की निस्बत कम जुम्बिश होती है। तजरी तजरी, इस कलिमा में जीम साकिन है, और जब हरूफ़े कलकला मुतहर्रिक होते हैं तो इनमें सख्ती पाई जाती है, इनकी अदायगी के वक्त सख्ती पाई जाती है। जैसे जा, इस कलिमा की जीम मुतहर्रिक है और जब हमने इसको अदा किया तो इसमें सख्ती पाई गई, जा। उम्मीद करती हूँ आपको सुकून और हरूफ़े कलकला की अच्छे से समझ आई होगी। अब हम आज का लेसन शुरू करते हैं तावुज़ और तस्मिया के साथ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब यहाँ पे देखें बा हरूफ़े कलकला में से है, तो जब हम बा को अदा करेंगे तो जुम्बिश होगी। हमज़ा बा ज़बर अब, हमज़ा बा ज़ेर इब, हमज़ा बा पेश उब, अब इब उब। ता हरूफ़े कलकला में से नहीं है, ता को हम अपने मखरिज से मज़बूती से जमकर अदा करेंगे। हमज़ा ता ज़बर अत, हमज़ा ता ज़ेर इत, हमज़ा ता पेश उत, अत इत उत। सा सा नरमी से अदा होगा। हमज़ा सा ज़बर अस, हमज़ा सा ज़ेर इस, हमज़ा सा पेश उस, अस इस उस।
جیم حروف قلقلہ میں سے ہے، جنبش ہوگی. حمزہ جیم زبر اج، حمزہ جیم زیر اج، حمزہ جیم پیش اج، اج اج اج. ہا ہا حمزہ ہا زبر اح، حمزہ ہا زیر اح، حمزہ ہا پیش اح. ہا کو اپنے مخرج سے مضبوطی سے ادا کریں گے. خو پر پڑا جائے گا. حمزہ خو زبر اخ، حمزہ خو زیر اخ، حمزہ خو پیش اخ، اخ اخ اخ. دال حروف قلقلہ میں سے ہے، جنبش ہوگی. حمزہ دال زبر اد، حمزہ دال زیر اد، حمزہ دال پیش اد، اد اد اد. ذال نرمی سے ادا کریں گے. حمزہ ذال زبر از، حمزہ ذال زیر از، حمزہ ذال پیش از، از از از. را ساکن ہے، را ساکن سے پہلے فتحہ آ گئی، را پر پڑا جائے گا. حمزہ را زبر آر، آر آر. یہاں پہ را ساکن سے پہلے کسرہ ہے تو را باریک پڑھیں گے. حمزہ را زیر ار، حمزہ را زیر ار، حمزہ را پیش اور. را ساکن سے پہلے ضمہ آ گیا، را کو پر پڑھیں گے. حمزہ را پیش اور، اور اور ار اور. حمزہ زا زبر از، حمزہ زا زیر از، حمزہ زا پیش از، از از از. حمزہ سین زبر اس، حمزہ سین زیر اس، حمزہ سین پیش اس، اس اس اس. سین حروف صفیریہ میں سے ہے. جب ہم سین کو ادا کرتے ہیں تو آواز سیٹی کی مثل نکلتی ہے. شین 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 کی آواز منہ میں پھیلتی ہے. حمزہ شین زبر اش، حمزہ شین زیر اش، حمزہ شین پیش اش، اش اش اش. ہم نے آج کے لیسن میں تختی نمبر 10 سکون یعنی جزم کے متعلق پڑھا. اس میں ہم نے 2 قاعدے سیکھے، سکون کا قاعدہ اور حروف قلقلہ. قلقلہ کے لفظی معنی جنبش کے ہیں اور قلقلہ کی 3 حالتیں ہیں. حالت وقف میں سب سے زیادہ جنبش ہوتی ہے، حالت سکون میں حالت وقف کی نسبت کم جنبش، اور جب حروف قلقلہ متحرک ہوتے ہیں تو ان میں سختی پائی جاتی ہے. امید کرتی ہوں آپ کو آج کے لیسن کی اچھے سے سمجھ آئی ہوگی. کل انشاءاللہ ہم اگلے لیسن کا آغاز کریں گے. تب تک اجازت چاہتی ہوں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سب کو عافیت عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.